बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि सलातन कामिलतन व सल्लिम सलामन तामन अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लज़ी तनहल्लु बिल उक़द व तनफ़रिजु बिहिल कुरब व तुक़दा बिल हवाइज व तुनालु बिहिर रग़ाइब व हुस्नुल ख़वातीम व यस्तस्क़ल ग़मामु बिवजहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़सिन बियदि कुल्लि मालूमिन लक या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह नाज़ि अलिय्यम मज़हरल अजाइब तजिद वौनन लक फ़िन नवाइब कुल्लु हम्मिन व ग़म्मिन सयंजली बिविलायतिक या अली या अली या अली क़ादरी यमनारा या गौस आज़म मीज़नम दमज़ शेख अहमद रज़ा ख़ां दमज़ शेख अख्तर रज़ा ख़ां क़ुत्ब आलम मीज़नम गंज बख्श फ़ैज़ आलम मज़हर नूर खुदा नाक़िसारां पीर कामिल कामिलारां रहनुमा बगिरदा बेबला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ाने शिकस्तरा तो कुश्ती बिहक़ ख्वाजा उस्मान हारूनी मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। सबसे पहले तो एक वजाहत बहुत ज़रूरी है कि मेरी ताख़ीर मेरी अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात की वजह से नहीं बल्कि साहिब खाना की फ़ोन कॉल की वजह से हुई, वरना मैं वक्त का इतना पाबंद हूँ कि 2 मिनट पहले ज़रूर आ जाऊँगा, 2 मिनट बाद नहीं आऊँगा। तो ये मेरे घर की महफ़िल है, क्योंकि शहज़ाद मेरे बहुत पुराने साथी हैं, तो उनके लिए अगर वो रात 1 बजे ही बोलते तो मैं आ जाता और 2 बजे बुलाते तो भी आता। तो ये इनकी मोहब्बतें, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। इनकी मोहब्बतें बहुत कम लोगों में मैंने देखी हैं जो इनकी मेरे साथ हैं। अल्लाह ताला इनके इस ज़ौक़ में, इस मोहब्बत में मज़ीद बरकत अता फ़रमाए। आज की महफ़िल चूँकि उर्स 11वीं शरीफ भी है, मीलाद मुस्तफ़ा की आमद भी है और साथ में ये उर्स आला हज़रत भी थी और है, लेकिन इनके सब मामलात के दौरान ही इनके ख़ानदान की एक बहुत अच्छी शख्सियत और वो मेरी महफ़िलों में भी अक्सर मुझे नज़र आए और जवान आदमी थे। लेकिन बात यही है कि ये मौत है, किसी वक्त भी आ सकती है। तो भाई अकील कोटद्दू वाले, उनको मैंने पिछले साल देखा था महफ़िल में और आज उनके बारे में सुना कि उनका इंतकाल हो गया, 3 दिन हुए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला उनको सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नतुल फिरदौस में पड़ोस नसीब फरमाए। उनके तमाम सगीरा कबीरा दानिस्ता नादानिस्ता गुनाहों को माफ़ फरमाए और क़ब्र की मंजिलों को आसान फरमाए। ये भाई हमारे शहज़ाद भाई के वालिद गिरामी क़िबला मोहम्मद इस्माइल साहब, ये हर साल महफ़िल सजाते हैं और मैं पाकिस्तान जब आता हूँ मुख्तसर दौरे के लिए तो इसमें ये महफ़िल मेरा हिस्सा रहती है। अल्लाह ताला इनकी सही को कबूल फरमाए। इनके भाई वगैरह सारे माशाल्लाह अब्दुल सत्तार भाई हमारे बहुत मोहब्बत फरमाते हैं। अल्लाह ताला तमाम को खुश व खुर्रम रखे। मेरा एक बहुत प्यारा दोस्त भी है, साथी भी है, अब ज़ुबैर माशाल्लाह कराची की तमाम महफ़िलों में अटेंड करता है। अल्लाह ताला इसको सलामत रखे। भाई अब्दुल अहद नाथ खां हैं, मेरे साथ सफ़र में रहते हैं, बहुत अच्छी आवाज़ के मालिक हैं। अल्लाह ताला इनको भी खुशियाँ अता फ़रमाए। माह रबीउल नूर की आमद है और ये बच्चे सारे मेरे अपने घर के हैं। इन्होंने एक लंबी लिस्ट मुझे दे दी है और मुझे पता है आप लोगों के लिए माशाल्लाह लंगर का भी एहतमाम है। अच्छा, तो अब आप देख लें, इतने सारी तो नहीं पढ़ पाऊंगा, 16 कलाम है और रच के पढ़ने का फिर मतलब है कि 16 कलामों को 2.5 घंटे में पढ़ा जाए, तो मैं कुछ कलाम इसमें से पढ़ देता हूँ। बेटी अनाबिया की कलाम की फरमाइश अनाया की है, फैमिली वालों की, लेकिन आप ज़ौक़ को कायम रखें तो इंशाअल्लाह पढ़ने में मज़ा आएगा और बच्चे अगर शोर ना करें तो बहुत मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है मेरा पढ़ना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आइए मिलकर मोहब्बत और अक़ीदत के साथ। अच्छा, हमारे नासिर भाई माशाल्लाह ये मेरे 25 साल के सफ़र में रहते हैं। अब इनकी शादी हो गई है, लेकिन मुझे ये था कि शायद वो अब नहीं आएंगे, लेकिन माशाल्लाह मैं आया हूँ तो पूरा मेरे साथ रहते हैं। अल्लाह ताला इनको इस अजर अता फ़रमाए। अभी शादी को 2 महीने भी नहीं हुए। दुआ करें अल्लाह ताला इनको इस खुशियों से माला माल फरमाए, दायमी खुशियाँ अता फ़रमाए। ये मैं सिर्फ तस्करा इसलिए नहीं करता कि कोई अल्लाह ना करे कोई बटरिंग हो। ये वो मुखलिस दोस्त हैं जो पहले भी साथ थे, अब भी साथ हैं और इंशाअल्लाह महशर में भी साथ होंगे कि सरकार के लिवाल हम के तले हम सब जमा होंगे। मेरा आपसे कोई रिश्ता नहीं है, खूनी कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन रिश्ता निस्बत मुस्तफ़ा का है। या दुनिया में भी काम आएगा, महशर के दिन भी काम आएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला इसको कायम रखे। आइए मोहब्बत और अक़ीदत के साथ दुरूद पाक पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जरा गजवज के पढ़ो सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह
حبیب اللہ یہ نام یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، بگڑے بھی بنا دیتا ہے بس نام محمد۔ جب تک بکے نہ تھے یا رسول اللہ، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تمہیں خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ کیا بات مدینے کی یارو، کیا بات مدینے کی، کیا مدینے کی یہ دنیا کھاتی ہے خیرات، مدینے کی محبوب دم لائے یارو، محبوب دم لائے، محبوب دم سجائی رکھنا او دیاڑ دا ویلا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ ہمارے فیصل بھائی کا ساؤنڈ ہمیشہ سدا بہار ہے، مجھے تو بہت پسند ہے ماشاءاللہ، اور بہت مخلص آدمی، اللہ تعالیٰ ان کے ذوق میں، ان کے اس کام میں برکت عطا فرمائے۔ میں کل واک اینڈ میں تھا رات کو، اور کووڈ کے بعد پہلی بار میں نے اتنا مجمع دیکھا، اور یقین کریں اتنا لطف آیا، تقریباً 6-7 ہزار آدمی تھے، اور الحمدللہ ماشاءاللہ محفل بہت خوبصورت تھی۔ کچھ ایسی محفلیں ہوتی ہیں جو عوامی ہوتی ہیں، کچھ ایسی ہوتی ہیں جس میں ذوق والے ہوتے ہیں، وہ بھی ذوق والے تھے ماشاءاللہ، ان کا ذوق ہی نرالا تھا۔ لیکن یہ وہ محفل ہے جس میں خاص مدعو لوگ ہیں، اور انہی کی فرمائشیں ہیں۔ لوگ اکثر مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ یہ آپ نعت خوانی میں آتے ہیں تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ کلام ایسے ہیں جو آپ ہمیشہ پڑھتے ہیں، تو یہ میری خود کی ذاتی چوائس نہیں ہوتی، مجھے اس طرح باؤنڈ کر دیا جاتا ہے کہ میں خود پھنس جاتا ہوں۔ آج کوئی مجھ سے شکایت نہ کرے آ کر، کیونکہ بھائی شہزاد نے مجھے فون پہ 10 دفعہ گنوائی ہیں، یہ ساری پڑھنی ہے، تو اس میں سے کچھ میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ۔ سب سے پہلے عنایہ کی فرمائش ہے تو میں حسبی ربی سے ابتدا کر دیتا ہوں، ایسے پڑھنے کے مزہ آ جائے انشاءاللہ، رب بھی خوش ہو جائے، اس کا محبوب بھی ہم سے راضی ہو جائے۔ اور ایک اور بات بھی کر دوں، میں صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ اکثر یہ آج کل کچھ زیادہ ہی عام ہوتا جا رہا ہے، اور یہ رواج بنتا جا رہا ہے، حالانکہ رواج انتہائی غلط ہے۔ جب لائٹنگ لگتی ہے تو لوگوں کو یتیموں کی شادی یاد آ جاتی ہے، جب میلاد مناتے ہیں تو لوگوں کو عمرے پہ بھیجنا یاد آ جاتا ہے لوگوں کو۔ تو یاد رکھیں دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں، سرکار کا ذکر ازل سے ہے، قیامت تک رہے گا، یہ میرا اور آپ کا وعدہ نہیں ہے، رب کا وعدہ ہے، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ اے محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا، تو ہم نعت خوانی کر کر اپنے آپ کو کچھ چودھری نہیں بن گئے، اللہ نے اپنے محبوب کے ذکر کی وجہ سے ہمارا نام بلند رکھا ہے۔
تو جس محبوب سے اتنی اللہ کو محبت ہے کہ اس کا نام لینے والا اتنا عروج پر پہنچ سکتا ہے، تو آپ سوچیں سرکار کا کیا مقام ہے۔ تو یہ بحث میں مت پڑا کریں، یہ صرف شیطانی سازشیں ہیں، اپنے آپ کو سرکار کے ذکر سے دور کرنے کے لیے حربے اپنائے جاتے ہیں کہ سنیوں کو کہیں نہ کہیں ان کو اس طرح کیا جائے، ارے یہاں اتنی لائٹنگ کرتے ہو ربیع الاول میں، ایک غریب بیچاری گھر میں ہے اس کی شادی نہیں کر سکتے، تو یہ لائٹنگ پر ہی کیوں یاد آتا ہے؟ میلاد مصطفیٰ کی محفل پہ کیوں یاد آتا ہے؟ جب تمہارے گھر میں 1000 لوگوں کی شادی میں 10 کھانے کی دعوتیں ہوتی ہیں اور 10 سیفن ڈشز لگی ہوتی ہیں اور وہاں کھانے پکائے جاتے ہیں، تو تم کو غریبوں کی شادی یاد نہیں آتی؟ تو یہ صرف شیطانی حربہ بچے ہیں۔ یہ آج کل سوالات ہر گھر میں اٹھ رہے ہیں، ہم سے کبھی بچپن میں ہم نے اپنی ماں سے نہیں پوچھا یا غوث کیوں کہتے ہیں، آج کل کا بچہ پوچھتا ہے یا غوث کیوں کہتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے پاس دلائل کے ساتھ جواب ہے، کبھی بیٹھے بیٹھک میں تو انشاءاللہ آپ کو تسلی سے وقت جواب دوں گا، لیکن یاد رکھیں ایسے کیچڑ مت اٹھا لیں، ابھی اللہ نے رسی ڈھیلی چھوڑی ہے نا، جب کھینچے گا تو پتہ چلے گا۔ بچپن سے میں نے اٹھا ہوں نا، جب ماں کی گود سے باہر آیا ہوں تو نعتیں پڑھی ہیں، اور آج مجھے 26 سال ہو گئے نعت پڑھتے پڑھتے، اور قسم خدا کی اس میں جتنا سکون ہے نا کسی چیز میں نہیں، یہ جس کو ملے اس کے نصیب۔ تو بس بحث نہ کریں، اگر کوئی بحث کرے تو تمہاری مرضی، تم یتیموں کو کرو۔ الحمدللہ ہم بھی ہیں، بہت سے لوگ اپنا پیسہ نعت پہ خرچ کرتے ہیں، دوسرا پیسہ لگاتے ہیں، دکھاتے نہیں کہاں لگ رہا ہے۔ تو بہر طور یہ بات اس لیے میں نے کہی کہ مجھ سے کہی گئی تھی کہ کہیں، اللہ تعالی ہمیں مسلک اہل سنت والجماعت، مسلک رضا پر استقامت نصیب فرمائے، اور سرکار کے غلاموں میں بھی رکھے، اور محشر کے دن بھی سرکار کے غلاموں میں اٹھائے۔ آئیے مل کر